जब जब इंसानों ने जमीन की चीजों के साथ छेड़छाड़ की है तब तब उसका खमियाजा भुगतना पड़ा। और ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ, चले आज की कहानी में हम देखेंगे। आज की कहानी की शुरुआत होती है नोरा नाम की एक लड़की से, जो अपने बाप के साथ रॉक क्लाइंबिंग कर रही है और इसका पैशन पूरा करने के लिए डैड उसको पूरी सपोर्ट कर रही है। पहाड़ी के ऊपर पहुंचने के बाद उसके डैड कहते हैं कि क्या तुमने सामने वाली पहाड़ी पर कुछ देखा? तो नोरा कहती है कि नहीं, वहाँ क्या है? उन्होंने कहा कि शायद तुम्हें वहाँ पर ट्रोल्स दिखाई दे, ऐसी शक्तियाँ जो बहुत पहले खत्म हो चुकी हैं। लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि उन्हें आज भी देखा जा सकता है। दरअसल एक टाइम की बात है जब सभी ट्रोल्स जो बोने टाइप होते हैं पार्टी करके घर लौट रहे थे, तो उन्हें पता ही नहीं चलता है कब सुबह हो गई। जैसे ही उन पर सूरज की रोशनी पड़ी वो पत्थर के बन गए। उसके डैड कहते हैं कि अगर तुम फोकस करके देखोगे तो तुम्हें जरूर नजर आएगा। नूरा फोकस भी करती है लेकिन कुछ खास नजर नहीं आता है, लेकिन हाँ, हम जरूर कुछ देख पाते हैं जो कहीं न कहीं उसके डैड की बातों को सच साबित कर रहे थे। सीन यहाँ से शिफ्ट होता है 20 साल आगे, जब हम कंस्ट्रक्शन टीम को टनल्स की खुदाई करते हुए देखते हैं। लेकिन बाहर खड़े कुछ लोग उन्हें ऐसा करने से रोक रहे होते हैं, क्योंकि उनका कहना है कि ऐसा करने से वो पहाड़ों को चोट पहुंचा रहे हैं। पहाड़ों के अंदर भी जान होती है। लेकिन कंपनी का ओनर उनके सामने ही विस्फोट कर देता है। लेकिन उसके थोड़ी देर बाद कोई भयानक चीज आगे बढ़ती है। उस साइड के सारे वर्कर काम छोड़कर वापस भागते हैं, क्योंकि आधी से ज्यादा टनल गिर चुकी थी। ये हादसा इतना बड़ा था कि शहर के जर्नल को भी इस बारे में इतला दी जाती है। इसके बाद साइंटिस्ट की एक टीम मीटिंग के लिए बैठती है, जिसमें नोरा भी शामिल होती है, क्योंकि अब वो एक बहुत बड़ी डायनोलॉजिस्ट बन चुकी है। उसका काम है डायनासोर्स की इंफॉर्मेशन इकट्ठी करना। और उस दिन ऐसा क्या हुआ था कि सारे लोग खत्म हो गए। खैर, जर्नल अभी सभी से इसी बारे में बात करते हैं। कुछ का कहना है कि जमीन की वाइब्रेशन के दौरान जमीन दस गई होगी, कुछ का कहना था कि जलजिला आया होगा। लेकिन नोरा साफ साफ कहती है कि आप लोगों को नजर नहीं आ रहा है कि वो किसी के फुटप्रिंट है। उसकी ये बात सुनकर सभी लोग हंसने लगते हैं। इतने में वहाँ पर एक लड़की आकर उन्हें वीडियो दिखाती है, जिसमें ये साफ नजर आ रहा होता है कि जिस टाइम ये धमाका हुआ तभी उस टाइम एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर बाहर निकला था, जंगलों के रास्ते में चला गया, लेकिन साफ साफ दिखाई नहीं दे रहा है। उसकी इस वीडियो ने सभी के दिलों में अंदेशा डाल दिया कि आखिर ये चीज क्या है। सीन शिफ्ट होता है ओल्ड कपल पर, जो कि वादियों के बीच में अपनी जिंदगी गुजार रहे होते हैं। अचानक उन्हें महसूस होता है कि जैसे जमीन हिल रही है, हर चीज गिरकर टूटने लगी। इसलिए फौरन से वो जमीन में बने तय करने में जाकर छुप जाते हैं। पर जैसे ही बाहर निकलते हैं तो देखते हैं कि उनका तो घर है ही नहीं। इस बात की खबर बाहर डायरेक्टर को दी जाती है, जो नोरा को इसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए भेजते हैं। इस दौरान कैप्टन हॉलम उसे बताते हैं कि शायद कोई बहुत बड़ा मॉन्स्टर था जो बस कुछ ही देर के लिए आया और फिर समंदर के रास्ते से जंगल में चला गया। हमने पूरे जंगल को छान मारा लेकिन हमें कहीं नहीं मिला। नोरा को समझ आ जाता है कि ये ट्रोल्स हो सकते हैं, शायद उन 12 में से कोई एक जाग गया होगा, क्योंकि जब उसने उसके पैरों के निशान देखे तो उसे अपने बाप की कहानी याद आ गई। इस चीज को खोजने के लिए वो इर्द गिर्द के सभी इलाकों को थर्मल पावर से चेक करते हैं, लेकिन कोई भी ऐसा निशान नहीं मिलता है जिससे ये साबित हो सके कि कोई यहाँ पर आया था। नोरा को अपने बाप के घर में जाना पड़ा, जो पहाड़ों के बीच रहा करते थे, जो कि अपने काम को लेकर इतना फोकस्ड है उन्हें अपने बारे में कोई ख्याल नहीं होता है। उन्होंने इतने सालों में ट्रोल पर रिसर्च की होती है। जब ये लोग घर में घुसते हैं तो देखते हैं कि चारों तरफ ट्रोल की तस्वीरें हैं और कुछ आर्टिकल छपे हुए थे। ये देखकर नोरा का साथी हंसने लगा कि आपको क्या सच में लगता है ट्रोल जैसी चीजें एग्जिस्ट करती है? नोरा अपने डैड को वो वीडियो दिखाती जिसमें उस मॉन्स्टर की हल्की सी झलक दिखाई देती है। वो कहते हैं कि ऐसा 20 साल पहले भी हुआ था, मैंने लोगों को बताना चाहा था लेकिन उन्होंने मुझे पागल समझा और शहर से भगा दिया, पर मेरा यकीन मानो वो अभी भी है। पर नोरा का कहना है कि अगर वो मौजूद है तो हमें क्यों नहीं नजर आते हैं? आखिर हम कैसे यकीन करें कि वो हैं? ये लोग उसके डैड को लेकर उस जगह पर जाते हैं जहाँ आखिरी बार ट्रोल के पैरों के निशान देखे गए थे। नोरा का डैड बहुत ध्यान से ये सब देखता है और बड़े ही यकीन के साथ कहता है कि वो यहीं पर है। इतनी देर में वहाँ पर बादल आना शुरू हो जाते हैं, जिसके साथ ही हवा में एक अजीब सी स्मेल फैल जाती है और इतने में ही नोरा के पीछे कोई आता है। जी हाँ, तो ये ट्रोल ही था जिसने अभी सिर्फ अपनी आंखें खोली थी। उसको देखकर इनकी आंखें फट जाती हैं। वो उसी पहाड़ के ऊपर सो रहा था लेकिन इन लोगों ने जगा दिया। अब वो अपने पैरों पर खड़ा हो गया। ये लोग जल्दी से हेलीकॉप्टर पर बैठकर वहाँ से भाग जाते हैं। जब इस चीज की वीडियो हर तरफ फैल जाती है तो लोगों में डर फैल जाता है। इंटर सर्विस को भी नोरा की बातों पर यकीन हो जाता है। इधर ये लोग सेफली आर्मी कैंप तक पहुँचती है। नोरा प्राइम मिनिस्टर से कहती है कि उसे थोड़ा और टाइम चाहिए ताकि वो और रिसर्च कर सके, लेकिन मिनिस्टर कहता है कि जितनी जल्दी हो इसे खत्म करना होगा, ये हमारे शहर और लोगों के लिए खतरा है। यहाँ पर नोरा के डैड गुस्सा करते हैं कि इसमें ट्रोल की कोई गलती नहीं है, वो तो चुप करके सो रहा था, लेकिन इंसानों को ही मसला था और ऊट पतंग हरकतों की वजह से वो जाग गया है। मिनिस्टर कहते हैं कि नोरा का काम यहीं पर खत्म हो चुका है, इसलिए बेहतर है कि वो अपने डैड के साथ वापस चली जाए। इसके बाद ट्रोल को मार गिराने के लिए पूरी तैयारी हो चुकी होती है। नोरा और उसके डैड को पता था कि ऐसा करने से ये अपनी तबाही को गले लगा रहे हैं। वो कैप्टन से कहते हैं कि वो इन्हें भी अपने साथ ले जाए, वो जरूर कोई ना कोई तरीका निकाल लेंगे जिससे ट्रोल को भी नुकसान नहीं होगा और यहाँ पर आम लोगों को भी। कुछ देर समझाने के बाद कैप्टन मान जाते हैं और इन्हें इस जगह पर लेकर जाते हैं जहाँ आर्मी अपनी पूरी
طاقت کے ساتھ ٹرول کو مارنے کے لیے بیٹھی ہے تاکہ جیسے ہی انہیں ہلکا سا نظر آئے وہ اسے ختم کر دیں۔ ان لوگوں نے وائٹ ویژن پہن رکھے ہیں جسے انہیں آتا ہوا ٹرول نظر آتا ہے جس پر یہ بڑی بڑی میزائلز مارتے ہیں۔ اس سے ٹرول بھی غصے میں آ جاتا ہے اور پھر آرمی کی سبھی ٹرک ٹرینکس کو تباہ کر دیتا ہے۔ اس پر اسلحہ بارود کا کوئی اثر نہیں ہو رہا ہوتا، اس لیے یہ لوگ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، مگر نورا کے ڈیڈ ٹرول کے پاس جاتے ہیں اور اس سے بات کرنے کی کوشش کی، جو دیکھ کر اسے لگا کہ شاید کوئی تو ہے جو اسے سمجھتا ہے۔ ٹرول رک کر اسے سننے لگا۔ یہ دیکھ کر اس کے ڈیڈ بہت خوش ہوتے ہیں کہ کوئی تو ہے جو ان کو سن رہا ہے، لیکن آرمی اس بات کا فائدہ اٹھا کر پھر سے اس پر شور کرنے لگتی ہے جس سے ٹرول بھڑک جاتا ہے اور تیزی سے پیچھے کی طرف مڑتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا پیر کے ڈیڈ کو لگ جاتا ہے۔ اس میں وہ پوری طرح سے زخمی ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ٹرول وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن نورا کے ڈیڈ آخری سانسیں گن رہے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر اس کی بیٹی بھی بہت روتی ہے۔ اس دوران اس کے ڈیڈ صرف 2 الفاظ کہتے ہیں، جس میں پہلا لفظ تھا دا پیلس اور دوسرا تھا خوف۔ اس کے بعد وہ اپنا دم توڑ دیتے ہیں۔ اب نورا کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ اس کے ڈیڈ کے کہے ہوئے الفاظوں کا مطلب کیا تھا۔ اس بات کا پتہ لگانے کے لیے نورا کچھ پرانی کتابوں کو دیکھتی ہے جو اس کے ڈیڈ نے لکھی تھی۔ اس میں ایک بڑی جانکاری اسے ملتی ہے۔ اسے اس کتاب میں ایک بہت اہم تصویر ملتی ہے جو کہ چرچ کی تھی، جس کے باہر کچھ پتھر رکھے ہوئے تھے۔ وہاں کے لوگوں کو کہنا تھا کہ ٹرول کو چرچ میں بجنے والی گھنٹیاں بالکل پسند نہیں تھی، جس کی وجہ سے وہ اس پر پتھر برسایا کرتے تھے۔ اس لیے نورا کہتی ہے کہ ہمیں اسے بیل سے بھگانا چاہیے۔ کیپٹن منسٹر کو کہتا ہے کہ ہمیں ایک بار اس کی بات ماننی چاہیے، ہو سکتا ہے ہمیں فائدہ ہو جائے۔ نیکسٹ سین میں ہم چلڈرن پارک کو دیکھتے ہیں جہاں پر سب کچھ اچھا چل رہا ہے، تبھی وہاں پر خطرناک دھماکہ محسوس ہوتا ہے۔ جی ہاں، وہاں پر ٹرول آ چکے ہیں۔ اس کو روکنے کے لیے آرمی بھی وہاں پر پہنچ جاتی ہے، لیکن اس بار وہ حملہ نہیں کرتے بلکہ ہیلی کاپٹر کے نیچے بیلز لگا دیتے ہیں، جس کی آوازوں سے ٹرول پریشان ہو جاتا ہے اور سب کچھ توڑنے پھوڑنے لگتا ہے۔ ان میں سے جب ایک ہیلی کاپٹر بچے کے اوپر گرنے والا ہوتا ہے تبھی ٹرول نے اسے روک لیا، جو اس بات کی گواہی تھی کہ وہ کسی معصوم انسان کی جان نہیں لے سکتا ہے بلکہ یہاں سے دور وہ جینا چاہتا ہے۔ کئی گھنٹوں کی خاموشی کے بعد آخر یہ فیصلہ لیا جاتا ہے کہ اس شہر کو خالی کروانا پڑے گا، کیونکہ اب خطرناک ہتھیاروں سے اسے ختم کیا جا سکتا ہے۔ لیکن نورا اس بات سے متفق نہیں ہوتی ہے، اسے کچھ مسنگ لگ رہا ہوتا ہے۔ یہاں پر اسے اپنے ڈیڈ کے کہے ہوئے الفاظ یاد آتے ہیں، جس کا پتہ لگانے کے لیے وہ سیدھا دا رائل پیلس گئی، جہاں کنگ اور پی ایم نے اسے اندر آنے کی دعوت دی کیونکہ وہ اس کے ڈیڈ کو جانتے تھے۔ یہاں نورا اسے بتاتی ہے کہ ہمیں یہ جگہ خالی کرنی ہوگی کیونکہ اوپر شاید خطرہ ہے۔ تب وہ شخص بتاتا ہے کہ ہمیں اس بارے میں پہلے ہی پتا ہے۔ دراصل یہاں پر 1000 سال پہلے پہاڑی راجا انسانوں کے بیچ رہا کرتا تھا، لیکن پرنس کو یہ بات پسند نہیں تھی، اس لیے اس نے سبھی ٹرولز کو مروا دیا اور ان کے جسموں کو یہاں پر رکھ دیا، جس کی تلاش میں تمہارے ڈیڈ ہمیشہ سے تھے۔ جب نورا اس جگہ پر بنے تہہ خانے میں دیکھتی ہے تو اس کے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ وہاں پر ٹرول کے پورے خاندان کے ڈھانچے پڑے تھے اور اس کے بعد پی ایم نے بتایا کہ اس زمانے کے پرنس نے صرف ایک بچے کو چھوڑ دیا تھا، ہو سکتا ہے کہ وہ اب بڑا ہو گیا ہو اور اپنے گھر واپس لوٹنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس بیچ نورا ان ڈھانچوں کے اوپر لائٹ مارتی ہے جو کہ پتھر کے ہونے لگتے ہیں۔ اس سے اسے اپنے ڈیڈ کی بات یاد آتی ہے کہ جیسے ہی سورج کی کرنیں ان پر پڑتی ہیں تو یہ پتھر کے ہو جاتے ہیں، یعنی کہ روشنی ان کی دشمن اور اندھیرا دوست ہے۔ یہاں اس کا دوست کہتا ہے کہ اس کو تو ہم نے کئی بار روشنی میں بھی دیکھا ہے۔ نورا کہتی ہے کہ نہیں، تب گھنے بادل تھے، سورج نہیں تھا۔ اس نے فوراً سے یہ بات کیپٹن کو بتائی اور کہا کہ جتنی جلدی ہو سکے شہر میں یووی لائٹس لے کر آئیں اور اس سے یہ سب ختم ہو سکتا ہے۔ لیکن دوسری طرف پی ایم نے اس کے اوپر جیٹ حملہ کرنے کو کہا۔ جب اس بارے میں کیپٹن کو پتا لگا تو اس نے اس جیٹ کے پائلٹ سے کہہ کر تھوڑی دیر کے لیے ڈیلے کروا دیا۔ اب ٹرول جو پیلس کی طرف آ رہا ہے جہاں اس کا گھر ہے، جبکہ دوسری طرف یہ لوگ ایک ڈھانچہ لے کر باہر آتے ہیں اور اس ٹرول کے سامنے سے لے کر گزرتے ہیں، مگر ان کی قسمت اتنی بری تھی کہ وہ ڈھانچہ ان کی کار سے گر جاتا ہے۔ اس ڈھانچے کو ٹرول بڑے ہی آرام سے اٹھاتا ہے اور دیکھنے لگتا ہے کہ شاید یہ اس کا کوئی قریبی ہوگا۔ یہ دیکھ کر وہ پاگل ہونے لگتا ہے اور ان کی گاڑی کے پیچھے بھاگنے لگتا ہے۔ اس بات کا فائدہ اٹھا کر نورا اسے شہر سے باہر لے آئی، مگر کیپٹن نے پہلے ہی ساری لائٹس کو لگا رکھا تھا، جسے آن کرتے ہی وہ تڑپنے لگتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ پتھر میں تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن بیچ میں نورا کو اس کے لیے برا لگ رہا ہوتا ہے، لائٹ کو بند کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ جتنا ہمیں جینے کا حق ہے اسے بھی ہے۔ جیسے اس کے ڈیڈ نے اسے بات کرنے کی کوشش کی، وہ بھی بات کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ اسے بولتی ہے کہ اسے دوبارہ پہاڑوں میں واپس چلے جانا چاہیے ورنہ یہ لوگ اسے مار دیں گے۔ لیکن اسی دوران میں صبح ہو جاتی ہے، جیسے ہی سورج کی کرنیں پڑتی ہیں وہ پتھر بننا شروع ہو جاتا ہے۔ اس تبدیلی میں اسے بہت تکلیف ہو رہی ہوتی ہے، جس چیز کو نورا محسوس کر سکتی ہے، لیکن اب وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے کیونکہ ٹرول کی موت قریب ہے۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ پتھر کی مورتی بن جاتا ہے۔ نورا اس کے قریب جاتی ہے اور اس سے معافی مانگتی ہے کہ وہ اسے بچا نہیں سکی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ کچھ دیر بعد وہاں پر پی ایم آتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہارے ڈیڈ کی ساری کہانیاں سچی تھیں، لیکن نورا کچھ نہیں کہتی ہے اور بنا کچھ کہے وہاں سے چلی جاتی ہے اور اسی کے ساتھ یہ کہانی یہیں پر ختم ہو جاتی ہے۔ آپ کو کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔